बहुत शुक्रिया जनाब स्पीकर, आपने मुझे भी मौका दिया, चूँकि आप पहले ही हुक्म फरमा चुके हैं कि वक्त की बहुत किल्लत है। सबसे पहले तो चूँकि आज के इस इजलास का जो एजेंडा है और जो उन्वान है उस के मुताबिक मैं जो जंग हमने जीती है उस पे अपने आप को, आपको, पूरी कौम को, सबको मुबारकबाद पेश करता हूँ। पाकिस्तान के बारे में मेरी सोच, मेरा नज़रिया ये है कि ये कायम रहने के लिए बना है, ये हमेशा सलामत रहेगा और इसको मिटाने का सोचने वाले ख़ुद मिट जाएंगे। मुझे यहाँ पे एक बात कहना है कि जिस वक्त हम अपने मुल्क के साथ मोहब्बत का इजहार करते हैं तो हमें यहाँ पे कहीं नाइंसाफ़ी नज़र आती है, कहीं जुल्म नज़र आता है, कहीं अदालतों से बेइंसाफ़ी दिखाई देती है, कहीं गरीब किसी चौराहे के बीच दम तोड़ता नज़र आता है, कभी किसी गरीब का बच्चा जो है वो तालीमी इदारे के कबाड़ों से बाहर रोता हुआ नज़र आता है। ये सारी चीज़ें, ये सारे दुख, ये सारे अलम हमारे सामने होते हैं, लेकिन मैं परवीन शाकिर के से अक्स करते हुए एक सोच आपके सामने रखता हूँ कि उनका कहना ये था कि वतन की हैसियत एक माँ की हैसियत होती है। वतन की हैसियत एक माँ की हैसियत होती है और किसी माँ से प्यार उसका चेहरा देख के नहीं किया जाता। अगर उसके चेहरे पे कोई दाग भी हों, धब्बे भी हों, तो माँ बहरहाल काबिल मोहब्बत और काबिल प्यार होती है, उससे प्यार ही किया जाता है, उससे नफ़रत नहीं की जाती। अगर हमें अपने माशरे के अंदर, अपने मुल्क के अंदर, अपनी जोग्राफियाई हदूद के अंदर कहीं कुछ ऊंच नीच नज़र आती है, कोई तबकाती कशमकश नज़र आती है, तो उसके बावजूद हमें अपने वतन, अपने मुल्क, अपने इस धरती के साथ प्यार करना है। जो जंग हम जीते हैं, जिस पे आज हमें बात भी करना है, तो उसके बारे में मैं यही अर्ज़ करूँगा कि जब भी हमें कहीं बाहर के किसी महाज पे जाना होता है, लड़ना होता है, हम हमेशा जीत जाते हैं, हमारे जज्बे जवान होते हैं, लेकिन हम हारते उस जंग में हैं जो हमारे अंदर की जंग होती है, जो हमारी जंग हमारे अपनों के साथ होती है, जो हम आपस में लड़ते हैं। उस जंग में हम हमेशा दोनों फरीक हारते होते हैं और यही कुछ हम हमेशा देखते आए हैं। हमने अब से पिछले चंद बरसों की अगर हम बात देखें तो जितनी ज़्यादा खलीज हमारी आवाम और हमारे बाज़ ताकतवर हलकों के बीच में नज़र आती है, इतनी खलीज शायद पूरी क़याम पाकिस्तान से लेके अब तक की तारीख़ में हमें कहीं दिखाई नहीं देती। ज़रूरत इस अमर की है कि ये जो एक मौका कुदरत ने हमें दिया है इस जंग की जीत की शक्ल में, इसको हम अपॉर्चुनिटी बनाएं, इसको हम अपने लिए एक सुनहरा मौका करार दें और वो जो खलीज थी जो अवाम पाकिस्तान और बाज़ इदारों के दरमियान, बाज़ ताकतों के दरमियान बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी थी, उसको कम करने की कोशिश करें। लेकिन मैं यहाँ पे ज़रूर ये गुजारिश करूँगा कि ये खुद बहुत नहीं हो जाना, इसके लिए समझदारों को, ज़िम्मेदारों को, जो लोग इस वक्त अपने आप को ब्रेन ऑफ पाकिस्तान कहते हैं, जो इस वक्त अपने आप को पाकिस्तान की ज़हीन तरीन अफराद कहते हैं, उन्हें इस पर सोचना है कि हमें इस खलीज को पाटने के लिए, इन फासलों को कम करने के लिए और इन दूरियों को नज़दीकियों में बदलने के लिए क्या करना है। फैज़ अहमद फैज़ का एक कलाम, आप इस चीज़ को खूब अच्छे तरीके से जानते हैं कि फैज़ अहमद फैज़ जो है वो जब भी कभी बोलते थे तो जल्दी जल्दी ये समझ नहीं आता कि वो कुछ रूमानवी बात कर रहे हैं या कोई कौमी सतह की बात कर रहे हैं। उनकी बातें
کبھی وہ ایک ہی جملہ ہوتا تھا، اس کو رومانویت پسند اسے رومانوی گیت کے طور پر لیتے تھے، اور جو قومیت پسند لوگ ہوتے تھے اسے قومیت کے آئینے میں دیکھتے تھے۔ میں ان کے فیض احمد فیض کے کچھ جملے، کچھ مصرے آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ مجھ سے پہلی سی محبت میرے محبوب نہ مانگ۔ میں یہاں کہنا چاہوں گا کہ یہ اس کو جو لوگ کوئی رومانوی غزل سمجھتے ہیں وہ غلطی پہ ہیں، وہ غلطی پہ ہیں۔ یہ ایک قومی گیت ہے، یہ ایک درد ہے، یہ ایک اندر کا جو زخم ہے اس کو دکھایا گیا ہے۔ مجھ سے پہلی سی محبت میرے محبوب نہ مانگ، میں یہ سمجھا تھا کہ تو ہے تو درخشاں ہے حیات، اور تیرا غم ہے تو غم دہر کا جھگڑا کیا ہے۔ تیری صورت سے ہے عالم میں بہاروں کو ثبات، اور تیری آنکھوں کے سوا دنیا میں رکھا کیا ہے۔ تو جو مل جائے تو تقدیر نگوں ہو جائے، یوں نہ تھا میں نے فقط چاہا تھا یوں ہو جائے۔ اور پھر اگر اس کو کوئی رومانویت سمجھتا ہے تو اگلے بند کو ضرور سن لے۔ ان گنت صدیوں کے تاریک بہی معنی طلسم، ان گنت صدیوں کے تاریک بہی معنی طلسم، ریشم و اطلس و کم خواب میں بنوائے ہوئے، اور جا بجا بکتے ہوئے کوچہ و بازار میں جسم، خاک میں لتھڑے ہوئے خون میں نہلائے ہوئے، لوٹ جاتی ہے ادھر کو بھی نظر کیا کیجئے، اب بھی دل کش ہے تیرا حسن مگر کیا کیجئے۔ اے میرے وطن اب بھی دل کش ہے تیرا حسن مگر کیا کیجئے، مجھ سے پہلی سی محبت میرے محبوب نہ مانگ۔ اور میں اپنے اس بات کو چونکہ اختصار کے ساتھ ہی کہنا ہے تو شعر میں ایک بات، بہت بڑی بات کو بھی انسان چند لفظوں میں کہہ سکتا ہے۔ جناب اسپیکر مجھے اجازت دیجیے، اور جن جن کو یہ بات اچھے طریقے سے سمجھ آئے وہ سمجھ لیں۔ احمد فراز کے الفاظ ہیں، اب میرے دوسرے بازو پہ وہی شمشیر ہے جو، اب میرے دوسرے بازو پہ وہی شمشیر ہے جو اس سے پہلے بھی میرا نصف بدن کاٹ چکی، اور اسی بندوق کی نالی ہے میری سمت کے جو اس سے پہلے میری شہرگ کا لہو چاٹ چکی، اور میری سرحد سے پرے بھی میرے دشمن ہوں گے، پر یہاں کب کوئی اغیار کا لشکر اترا، آشنا ہاتھ ہی اکثر میری جانب لپکے، اور میرے سینے میں صدا اپنا ہی خنجر اترا، اب کہ ایسا نہیں ہونے دینا، اے میرے سوختہ جانو، اے میرے پیارے لوگوں، اور اب کہ گر زلزلے آئے تو قیامت ہوگی، میرے دلگیر میرے درد کے مارے لوگوں، اور کسی غاصب، کسی ظالم، کسی قاتل کے لیے خود کو تقسیم نہ کرنا میرے سارے لوگوں، خود کو تقسیم نہ کرنا میرے سارے لوگوں۔ بہت شکریہ۔